वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स के सदूर की मुलाकात मईशत और कारोबार में बतदरीज बेहतरी पर इजहार तशक्कुर, हुकूमत को मुकम्मल ताउन फराहम करने का यादा। वफ्द ने बजट तजावीज़ भी पेश की। वज़ीर आज़म ने तजावीज़ पर गौर करने की हिदायत कर दी। और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का अलैया में मार्का हक कन्वेंशन, कारकुनों की बड़ी तादाद पिंडाल में मौजूद। जोशो खरोश रूज पर सदर IPP अब्दुल अलीम खान का पठान चौक में कारकुनान की जानिब से भरपूर इस्तकबाल, काफिला अलैया की जानिब रमादमा। खुजदार में फितनतुल हिंदुस्तान ने मासूम बच्चों पर हमला किया। ये दरिंदे हिंदुस्तान के पैसों पर बर्बरियत करते हैं। 51 बच्चे जिंदगी और मौत की जंग लड़ रहे हैं। ये है भारत का असल सफाकाना और मकरू चेहरा। भारत 20 साल से पाकिस्तान में रियासती दहशतगर्दी में मुलविस है, खित्ते का आम सबुताज कर रहा है। डोजियर अक़वाम मुत्तहिदा में पेश किए जा चुके गिरफ्तार दहशतगर्दों ने भारतीय पुष्ट पनाही का इतराफ़ किया। कुलभूषण ने भी तमाम तर हक़ाइक़ बताए। DGI-SPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी के सबूत दुनिया के सामने रख दिए। कहा, भारत बलूचिस्तान के ख्वाब देख रहा है और यहाँ अवाम इकट्ठे हो गए। पाकिस्तान ने दुश्मन का मुंह काला कर दिया। मुसल्लह अफवाज भारत के खिलाफ सीना ठोक कर खड़ी हैं। भारत को अब भी कहते हैं कोई बेवकूफ़ी ना करना। जारियत का दोबारा शौक है तो आ जाओ, हम तैयार हैं। कोई पागल ही होगा जो पाकिस्तान का पानी बंद करने का सोचे। बलोच यकजहती कमेटी दहशतगर्दों की प्रॉक्सी, रोजाना 150 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन करते हैं। दहशतगर्द अपने मकसद में कभी कामयाब नहीं हो सकते। तर्जुमान पाक फौज लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने वाज़ेह कर दिया। कहा, पाकिस्तानी कौम दहशतगर्दी और भारतीय प्रॉक्सीज के सामने आहनी दीवार है। बलूचिस्तान से गैर कानूनी फंडिंग के रास्ते भी बंद कर रहे हैं। भारत को बलूचिस्तान की तरक्की हजम नहीं हो रही। चीन मसला कश्मीर में फरीक है। मसले के हल तक पायदार अमन मुमकिन नहीं। अफगानिस्तान दहशतगर्दों की पनाहगाहें ना बनने दे। प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो सारे फेसेट्स हैं नेशनल एक्शन प्लान, उनको रीइन्विगरेट कर दिया है। हर फेसेट को एक फेडरल मिनिस्टर एंड ऑल प्रोविंशियल उसकी एंटिटीज उसको हेड कर रही हैं। वंस वी गो फॉर समथिंग लाइक दी ज़रब-ए-अज़ब, वी हैव टू बी प्रिपेयर्ड। वज़ीर आज़म ने नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद तेज़ कर दिया। ज़रब-ए-अज़ब जैसा कोई ऑपरेशन करना पड़ा तो इसके लिए भी तैयारियां मुकम्मल हैं। वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ हर माह मीटिंग करते हैं, टास्क फोर्स के काम का जायजा लेते हैं। सेक्रेटरी दाखिला खुर्रम आगा की प्रेस ब्रीफिंग। कहा, दहशतगर्दी के खिलाफ हुकूमती इक़दामात में तेज़ी आ गई है। खुजदार हमला फितनतुल हिंदुस्तान की दहशतगर्दाना पॉलिसी का तसलसल है। हमले में भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ की सरपरस्ती हासिल थी। दहशतगर्दों को संगीन नताइज भुगतना होंगे। हमारा अज़्म मजबूत और रद्द अमल फैसला कुन होगा। 10 मई का दिन तारीखी। अफवाज पाकिस्तान ने दुश्मन को बेहतरीन हिकमत अमली से मुंह तोड़ जवाब दिया। भारत को दलेरी के साथ शिकस्त फाश दी। अजीम फतह इत्तेहाद और इत्तेफाक की बदौलत मुमकिन हुई। ये अल्लाह ताला का खास इनाम और मेहरबानी है। पाकिस्तानी कौम के इत्तेहाद और अपनी शिकस्त को दुश्मन क़यामत तक याद रखेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मरी रोड इंटरचेंज जिना स्क्वायर की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। पाकिस्तान की शानदार जीत पर एक बार फिर कौम को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद। पाक भारत तनाव में कमी के लिए DGMOs राब्ते में हैं। इंडिया की तरफ से इश्तियाल अंगेज बयानात का सिलसिला जारी है। पाकिस्तान किसी भी मुहिमजोई का फौरी और सख्त जवाब देगा। तर्जुमान दफ्तर खारजा की प्रेस ब्रीफिंग। भारतीय वज़ीर आज़म का इश्तियाल अंगेज इल्ज़ाम मुस्तरद। कहा, पाकिस्तान को दहशतगर्दी की कार्रवाइयों से जोड़ना गुमराह कुन है। भारतीय क़यादत इलाकाई कशीदगी को सियासी मकासद के लिए हवा दे रही है। ख़तरनाक बयानात, अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर की खिलाफ वर्जी करार। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से बिलावल भुट्टो ज़रदारी की क़यादत में वफ़द की मुलाकात। दुनिया में पाकिस्तानी मौक़िफ़ को उजागर करने के लिए रहनुमाई ली। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने एतमाद करने और पाकिस्तानी वफ़द की क़यादत सौंपने पर वज़ीर आज़म का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर आज़म ने कहा, उम्मीद है पाकिस्तान का मौक़िफ़ और बयानिया भरपूर तरीके से दुनिया के सामने पेश किया जाएगा। खुजदार हमले में जख्मी तालिब इल्म हैदर और तालिबा मलाइका रब के हुजूर पेश। सानहे में शहीद तलबा की तादाद 6 हो गई। सलामती काउंसिल का पाकिस्तान से इजहार यकजहती।
بیان میں کہا دہشت گردی بین الاقوامی امن و سلامتی کے لیے سنگین خطرہ ہے، منصوبہ سازوں اور مالی معاونین کو انصاف کے کٹہرے میں لانا ضروری ہے، تمام ممالک اپنی ذمہ داریوں کے مطابق پاکستان کے ساتھ تعاون کریں، امن کو درپیش خطرات کا ہر ممکن طریقے سے مقابلہ کرنا چاہیے۔ خوزدار میں معصوم بچوں کی جان لی گئی۔ بھارت کی جانب سے پاکستان میں دہشت گردی کرانے کے واضح ثبوت موجود ہیں۔ فتنہ الہندوستان کی پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کی سازشیں کبھی کامیاب نہیں ہوں گی، پوری دنیا کو بھارت کی امن دشمنی سے آگاہ کریں گے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تاڑر کی سما سے گفتگو۔ کوئٹہ میں زخمی بچوں کی عیادت، والدین سے بات چیت کی، دلاسا دیا، دہشت گردوں کو انجام تک پہنچانے کا عزم۔ کہا وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل عاصم منیر بچوں سے وعدہ کر کے گئے ہیں کہ ایک ایک شہید اور زخمی کا بدلہ لیں گے۔ بھارت کی جانب سے سنتاس معاہدے کی یک طرفہ معطلی پر سینٹ میں بحث۔ اپوزیشن لیڈر شبلی فراز نے کہا پاکستان کو طے شدہ معاہدے پر بات نہیں کرنی چاہیے، بھارت کے خلاف مؤثر کیس بنایا جائے۔ علی ظفر بولے سنتاس معاہدہ کسی بھی جنگ سے بالاتر ہے، بھارت پانی بند نہیں کر سکتا۔ کامران مرتضی نے پارلیمانی کمیٹی تشکیل دے کر معاملہ ہر فورم پر اٹھانے کا مطالبہ کیا۔ عرفان صدیقی نے تجویز کی تائید کی۔ طارق فضل چودھری بولے بھارت کے خلاف پوری قوم اور پارلیمانی جماعتیں یک زبان ہیں، اتحاد برقرار رکھنے پر زور۔ بھارت کے خلاف تاریخی فتح، افواج پاکستان سے اظہار یکجہتی کے لیے استحکام پاکستان پارٹی کا مارکہ حق کنونشن کچھ دیر کے بعد شروع ہوگا۔ محمد علی انسٹی ٹیوٹ میں پنڈال سج گیا، کارکنوں کی آمد کا سلسلہ جاری۔ لیا شہر کو پاکستان، دوست ممالک اور پارٹی پرچموں سے سجا دیا گیا۔ کنونشن میں فیلڈ مارشل عاصم منیر کو خراج تحسین پیش کیا جائے گا۔ صدر آئی پی پی اور وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان مہمان خصوصی ہوں گے۔ مرکزی اور صوبائی قائدین بھی کنونشن سے خطاب کریں گے۔ صدر مملکت سے آئی ایم ایف کے وفد کی ملاقات، پاکستان کی معاشی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ آئی ایم ایف پروگرام پاکستان میں معاشی استحکام لانے میں مددگار ثابت ہوا، ملک میں معاشی ترقی کو فروغ حاصل ہوگا۔ صدر مملکت نے معیشت کی بہتری کے لیے وزارت خزانہ اور ٹیم کے اقدامات کو سراہا۔ ڈائریکٹر کمیونیکیشن آئی ایم ایف کی پریس کانفرنس، جولی کوزیک کے مطابق پاکستان نے پروگرام کے تمام اہداف پورے کیے، کئی اصلاحات میں مثبت پیش رفت کی۔ آصفہ بھٹو اور وزیر اعلیٰ سندھ کی ورلڈ بینک کے وفد کے ہمراہ شہید بے نظیر آباد کے نذر محمد لغاری گوٹھ آمد۔ آصفہ بھٹو نے کہا منصوبہ خواتین کو مالکانہ حقوق دینے کے لیے پاکستان کا سب سے بڑا پروگرام ہے، دیہی خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے پرعزم ہے۔ مراد علی شاہ بولے سیلاب سے 21 لاکھ مکانات تباہ ہوئے، عالمی بینک کی $50 کروڑ امداد سے گھروں کی بروقت تعمیر ممکن ہوئی۔ پرائیویٹ ٹور آپریٹرز عازمین کو پہنچنے والے نقصان کے ذمہ دار ہیں، بدقسمتی سے پرائیویٹ ٹور آپریٹرز قوانین پر عمل درآمد نہیں کر سکے۔ وفاقی وزیر برائے مذہبی امور سردار یوسف کی پریس کانفرنس، کہا وزیر اعظم میاں شہباز شریف نے معاملے کا فوری نوٹس لیا ہے، انکوائری کمیٹی کے بعد غفلت کے مرتکب افراد کے خلاف ایکشن لیں گے۔ غزہ میں ہر قدم پر ایک لاش، ہر گلی میں ایک المیہ، ہر محلے میں دل چیر دینے والے مناظر۔ اسرائیل کی جنگ معصوم بچوں سے ہے، فلسطینی بزرگ نے بچے کی لاش اٹھا کر دنیا کو ہلا دیا۔ پیاروں کے جنازے میں شریک نوجوان غم سے نڈھال، نماز کے دوران ہی زارو قطار روتے ہوئے گر پڑا۔ میرا پورا خاندان ملبے تلے دب گیا، یا اللہ میں اپنوں کو بچانے کے لیے کچھ نہیں کر سکتا۔ نوجوان کی فریاد نے ہر آنکھ کو اشکبار کر دیا۔ غزہ میں سفاکیت کی انتہا، غذائی قلت سے بچوں سمیت 29 فلسطینی لقمہ اجل بن گئے۔ غزہ سٹی، دیر البلا اور جبالیہ کیمپ پر اسرائیلی فورسز کی شدید بمباری، 24 گھنٹے میں مزید 85 افراد شہید، تعداد 53,762 ہو گئی۔ 80 دن بعد غزہ میں پہلی امداد پہنچ گئی۔ اقوام متحدہ نے امدادی سامان کو بنیادی ضرورت کے لیے بھی ناکافی قرار دیا۔
मुल्क के बेशतर इलाकों में गजब की गर्मी, दादू में पारा 44 तक जा पहुंचा। मोहिंजोदाड़ो और नवाबशाह 41, लाड़काना और बहावलपुर में 40 रिकॉर्ड। लाहौर में हवाएं चलने से गर्मी की शिद्दत में कमी, बलाई इलाकों में आज बारिश का इम्कान। कराची में गर्मी की शिद्दत बरकरार रहने की पेशगोई। महकमा मौसमियात के मुताबिक बुहीराए अरब में बनने वाले डिप्रेशन से साहली पट्टी को कोई खतरा नहीं। पाक बांग्लादेश T20 सीरीज 28 मई से शुरू होगी। सिक्योरिटी के लिए पाक फौज की तैनाती की मंजूरी, सिविल आर्म्ड फोर्सेस भी मौजूद रहेंगी। टाइटल की दौड़, फाइनल का मिशन। PSL 10 का दूसरा एलिमिनेटर आज होगा। मेजबान और दिफाई चैंपियन का टाकरा, लाहौर कलंदर्स और इस्लामाबाद यूनाइटेड आमने सामने। जीतने वाली टीम इतवार को फाइनल में कोयटा ग्लैडिएटर से मुकाबला करेगी। और इरादे बुलंद, अज़ाइम पुख्ता, हिम्मत व महारत की एक और मिसाल। नाइला कियानी ने नेपाल में दुनिया की तीसरी बुलंद तरीन चोटी सर कर ली। पाकिस्तानी कोपैमा ने 8,586 मीटर ऊंची सर करने के बाद कौमी परचम सरबुलंद किया।